MQM की भी राय ले लेते हैं। सलमान मुजाहिद बलोच साहब ने हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया सलमान साहब आपके वक्त का। सलमान साहब, आज जो फैसला आया है किस तरह से आप देख रहे हैं उसे? चेयरमैन तहरीक इंसाफ को एक जानिब तो सज़ा उनकी मअतल हुई है लेकिन कन्विक्शन बरकरार है, नाअहली भी बरकरार है। सर क्या कहेंगे आप? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, मैं भी एक लॉ का स्टूडेंट ही हूँ और बीइंग ए लॉयर 20 साल से हम भी प्रैक्टिस कर रहे हैं डिफरेंट कोर्ट्स में। ये एक रूटीन का मैटर है और पहले ही हमने कह दिया था कि जिस केस में 3 साल सज़ा हो या 7 साल से कम सज़ा हो तो हाई कोर्ट में अपील में जाके उसमें जो है वो बेल उसको फॉर द टाइम जो ग्रांट हो जाती है। जब अपील फाइल होता है किसी भी जजमेंट के खिलाफ, किसी भी लोअर कोर्ट के फैसले के खिलाफ इन दी कोर्ट ऑफ हाई कोर्ट, तो उसमें दो चीज़ें होती हैं। एक तो अपील में ये होता है कि जी इसको सेटिसाइड किया जाए और हमें बाइज्जत बरी किया जाए। साथ ही साथ उसमें एक एप्लीकेशन ये भी लगा दी जाती है कि टेम्पररी जो है हमें इसमें सज़ा को सस्पेंड करके, कन्विक्शन को सस्पेंड करके हमें रिलीफ दिया जाए, हमें बेल आउट किया जाए अनटिल अनलेस जब तक इसका अपील का फैसला नहीं हो जाता। क्योंकि पाकिस्तान में हमने देखा है कोर्ट्स में, हाई कोर्ट्स में, सुप्रीम कोर्ट्स में अपीलें चलने में सालों साल लग जाते हैं। इसलिए कानून में एक ये प्रोविजन रखा गया है कि बिला वजह कोई भी शख्स जो शाम में कहते हैं कि जेल में ना सड़े और वो बाहर जो है वो घूमे, लेकिन वो एक टेम्परेरी रिलीफ होता है, लेकिन उसके लिए उसे श्योरिटी बॉन्ड भी रखवाना होता है। जहाँ तक ये बात है कि उनको कोई रिलीफ मिला है तो एक नॉर्मल सी बात है, लेकिन उनकी कन्विक्शन भी बरकरार है, उनकी जो डिस्क्वालिफिकेशन है इलेक्शन लड़ने के हवाले से वो भी बरकरार है, उनकी जो चेयरमैनशिप के हवाले से जो एक डिस्क्वालिफिकेशन है जो नवाज शरीफ साहब के केस में हुआ था वो भी बरकरार है। अच्छा सलमान साहब, ये भी फिर बता दीजिएगा, जिस तरह से कानूनी हवाले से भी आप खासा एक्सपीरियंस रखते हैं, आप साइफर केस में 30 अगस्त यानी कल तक जुडिशल रिमांड पे हैं। अब क्या प्रोसीजर उन्हें फॉलो करना होगा? बेल के लिए कल वो दरख्वास्त देंगे और उसके बाद फिर उस हवाले से किस तरह से ये प्रोसीड करेगा केस? देखें, आज ये फैसला आने से पहले एक लेटर जिसको कहेंगे, जिसको उर्फ़ आम में जो है वो जुडिशल ऑर्डर कहते हैं, जो कोर्ट जो है वो सुप्रीम जेल को ये कहता है कि या आयु को कहता है कि इसको आप 3 दिन के लिए या 2 दिन के लिए अपने पास रखें। अब उनको जो है वो 1 दिन के लिए कहा है उनको अपनी सेफ कस्टडी में रखा जाए, जुडिशल कस्टडी में रखा जाए और उनको कल जो है वो पेश किया जाए। कल यानी कि उनको रिमांड के लिए पेश करेगी FIA, क्योंकि इस केस की जो तहकीकाती एजेंसी है वो है इन्वेस्टिगेशन एजेंसी FIA है। जिस तरह से शाह महमूद के साथ रिमांड के लिए पेश किया जाता है और उनका तीसरा रिमांड दिया गया, हमने देखा मजीद 2 दिन का, और कल इमरान खान को पेश करके पहला रिमांड लिया जाएगा। अब ये देखना होगा कि कल उनको दोबारा से सेफ कस्टडी में ये अटक जेल भेज दिया जाता है या FIA अपने पास। अब ये देखना होगा कि अटक जेल में रहते हैं या FIA कुछ और उनके लिए हुक्म जो है वो दे देता है। हमारे साथ ही रहेगा सलमान साहब। हमें ज्वाइन किया है महरीन रज़ाक भुट्टो साहिबा ने, पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है। बहुत शुक्रिया महरीन साहिबा आपके वक्त का। महरीन साहिबा, आज का जो केस था उसका फैसला आ गया है, तोशा खाना से मुतालिक मुख्तलिफ जमातें अपना रद्द-ए-अमल दे रही हैं। शहबाज शरीफ साहब ने भी रद्द-ए-अमल दिया। वो कह रहे हैं कि गुड टू सी और विश यू गुड लक का जो पैगाम है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट तक पहुँच गया है। पीपल्स पार्टी क्या मौक़िफ़ रखती है और स्पेशली आप? जी बहुत शुक्रिया जी। यकीनन इमरान खान साहब जो कि कैदी नंबर 804 हैं, इनको स्पेशल ट्रीटमेंट तो दिया जा रहा है और आज का जो फर्स्ट फैसला आया है वो यकीनन उनका एक रूटीन मैटर है। जिस तरह से कादिर साहब और सलमान साहब ने बताया कि उनकी सिर्फ सजा मुअत्तल हुई है, स्टिल ही कन्विक्शन उनकी अभी तक है, नाअहली और डिस्क्वालिफिकेशन उनकी अभी तक बरकरार है और बहुत ही स्पेशल ट्रीट किया जा रहा है। जिस तरह से शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि गुड टू सी और उनको जिस तरह से वार्म वेलकम दिया जाता है और जिस तरह से तवातर से उनको तारीखें दी जाती हैं केसेस की, चाहे वो हायर कोर्ट हो या हमारे लोअर कोर्ट हो, उनको उनके केसेस को सुना जाता है। मुल्क में रहने वाले हमारे जो आम आवाम है उनके केसेस कई सालों से पेंडिंग है, उनकी सुनवाई 25-30 साल तक नहीं होती, लेकिन उनको स्पेशल ट्रीट करके रिलीफ देने की कोशिश की जा रही है। आप देखेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत ने, खासतौर पर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद साहिबा ने और आसिफ अली जरदारी साहब ने किस तरह से कितने अच्छे तक इन कोर्टों को फेस किया और 11 साल से ज्यादा उन्होंने अपनी जो जिंदगी है वो जेल के अंदर गुजारी और केसेस को फेस करते रहे। लेकिन जिस तरह से ट्रायल और जिस तरह से स्पेशल मौके इमरान खान साहब को दिए जा रहे हैं वो तारीख के स्याह हरूफ में लिखा जाएगा। और आप देख सकते हैं कि आज का फैसला हो, ये सेलिब्रेशंस कर रहे हैं लेकिन सेलिब्रेशंस इनकी आर्जी हैं और मैं समझती हूँ कि इमरान खान अगर जिस तरह से पीपल्स पार्टी की जो सियासी खिदमत हैं वो यकीनन सबके सामने। अगर रिलीफ की हम बात करें, आप भी ये बात कर रही थी कि ये आर्जी रिलीफ है। अभी कल साइफर केस है, इसके साथ साथ 9 मई के वाक़यात और दीगर कुछ मुकदमात है, कमोवेश 180 जिनका उन्हें सामना है, तो आपको लगता है कि उन्हें बाकायदा तौर पर रिलीफ मिल जाएगा?
دیکھیں جس طرح سے جیل کے اندر اٹک جیل کے اندر جس طرح سے ان کو ریلیف دیا گیا ہے، ان کے اس کے لیے اسپیشل بیرکس بنائے گئے ہیں، جس سے ان کو فوڈ پر سپلائی کی جا رہی ہے، جس طرح سے ان کے آرام اور آسائش کا خیال کیا جا رہا ہے، عام قیدی کو تو نہیں دیا جاتا جو کسی بھی کیس کے لیے ریکوائرڈ ہو، اتنا اسپیشل ٹریٹمنٹ نہیں دیا جاتا. اور میں نہیں سمجھتی کہ عمران خان کو اتنی جلدی ریلیف ملنا چاہیے، کیونکہ توشہ خانہ کیس ہو، سائفر کیس ہو، 9 مئی کے واقعات ہو، القادر ٹرسٹ اسکینڈل ہو، تو یہ سارے معاملات ان کو فیس کرنے پڑیں گے. اور میں سمجھتی ہوں کہ ان کی ایون کہ آپ دیکھیں کہ ان کی بہنوں کو خود کو آج میں نے دیکھا کہ ان کی بہنیں بھی ان سے ملنے آئی ہیں، آپ دیکھیں ان کے لیے اسپیشلی ایمنسٹی اسکیم جو ہے وہ جاری کی گئی، ان کی بہنوں کو بھی ریلیف دیا گیا. اچھا، قانون اس کے حوالے سے کیا کہتے ہیں سلمان مجاہد بلوچ صاحب، کیونکہ قانونی ماہر بھی ہیں. اب جس طرح سے مہرین صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ اسپیشل ٹریٹمنٹ دی جا رہی ہے، جو ان کو لوازمات فراہم کی جا رہی ہیں، ان کی فرمائش پوری کی جا رہی ہے، تو سر قانون کیا کہتا ہے اس لحاظ سے؟ دیکھیں کہانی وہاں سے شروع ہوتی ہے جب توشہ خانہ کیس کی چند دن پہلے جو ہے وہ اپلیکیشن سماعت کے لیے ہیئرنگ کے لیے سپریم کورٹ کے بینچ کے سامنے آئے، جس میں چیف جسٹس سپریم کورٹ اس کی سربراہی کر رہے تھے. اور اس میں جو ہے وہ سیدھا بائی پاس کرتے ہوئے، جو کہ کہیں بھی اس کی نظیر نہیں ملتی، لوور کورٹ کی جو اپیل ہے ہائی کورٹ میں سماعت اور اس کے اوپر ڈائریکٹلی سپریم کورٹ اس کے اوپر سماعت شروع کر دے. تو کہانی وہاں سے شروع ہوتی ہے. انہوں نے سیدھا اس کے اوپر جو ہے وہ اس کو ٹیک اپ کر لیا اور یہ کہا کہ اگر کل تک وہ فیصلہ نہیں کرتے تو ہم جو ہے اس کو سنیں گے، اور 1 بجے کا ٹائم بھی دے دیا. اٹ مینس بائی ڈیفالٹ یا انڈائریکٹلی جو ہے ایک طرح سے یہ ڈائریکشن ایشو کر دی گئی چیف جسٹس کی جانب سے کہ کل ہر حال میں آپ نے ریلیف دینا ہے، فیصلہ کرنا ہے، جس کی نظیر نہیں ملتی. جہاں تک بات کی اپنی اسپیشل ٹریٹمنٹ کی، تو میں آؤں کہ ان کی جو دونوں بہنیں وہ بھی 9 مئی کے مختلف مقدمات میں نامزد ہیں اور مفروئی ہیں، ATC سے اشتہاری بھی ہیں، لیکن کیوں انہیں گرفتار نہیں کیا گیا آئی ڈونٹ نو. جس طرح سے انہوں نے ابھی مہرین صاحبہ نے فرمایا کہ 9 مئی کے جو کیسز ہیں 180 کیسز ہیں، باقی کا تو چھوڑیے، جو 9 کیسز میں ان کی جو بیل ڈسمس ہوئی ہے پروٹیکٹیو بیل، اس کو بھی جو ہے انہوں نے چیلنج کیا اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو انہوں نے اپلائی کیا ہے اس کے لیے سلمان صاحب یہ بتائے گا کہ اب ایک تو توشہ خانہ کیس جس کا فیصلہ آیا، کل سائفر سے متعلق بھی یقیناً جو پروسیڈنگ ہے وہ پروسیڈ ہوگی. اس کے علاوہ مزید جو کیسز ہیں، اگر ہم جو چیدہ کیسز ہیں ان کی بات کریں، تو آپ کو ایسا لگتا ہے کہ اگر سائفر میں ان کو ریلیف مل جاتا ہے تو کون سے دیگر کیسز ہیں جن میں ان کی رہائی جو ہے اس میں مشکلات ہو سکتی ہیں؟ دیکھیں میں نہیں سمجھتا کہ خان صاحب کی رہائی میں کوئی مشکلات ہیں. ریمانڈ ہی ہوتا ہے. ریمانڈ جو ہے وہ میکسیمم جو ہے وہ CRPC میں اور PPC میں جو ان کی مدت ہے وہ 14 ڈیز ہے، اور جو ATA میں جو ہے وہ 90 ڈیز ہے، اور FIA کے پاس 30 ڈیز ہیں، اور میکسیمم جو ہے وہ کورٹ جو ہے وہ 8 دن 10 دن 14 دن تک دیکھتی ہے فار انویسٹیگیشن. اب ان کو FIA کو ایک ہی ہے، FIA کہہ رہی ہے کہ ہمیں سائفر کو ریکور کرنا ہے، جس کا انہوں نے ذکر کیا تو عمران خان صاحب کے پاس یا شاہ محمود قریشی کے پاس ہے، جنہوں نے کہا ہے وہ کھو گیا ہے. ٹھیک ہے، یعنی اب جوڈیشل ریمانڈ جو ہے وہ جسمانی ریمانڈ میں بھی بدل سکتا ہے. سلمان صاحب ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا. مہرین صاحبہ بھی ہمارے ساتھ ہی ہیں. مہرین صاحبہ، آپ اب جو سیاسی صورتحال ہے اس کو کس طرح دیکھ رہی ہیں؟ کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک جانب پاکستان تحریک انصاف کے جو چیئرمین ہیں ان کے خلاف یہ مقدمات چل رہے ہیں، انتخابات کے حوالے سے بھی بات ہو رہی ہے. آج پیپلز پارٹی اپنا موقف انہوں نے سامنے رکھ دیا ہے کہ جو انتخابات ہے وہ 90 روز میں ہونی چاہیے. اکتوبر اس لحاظ سے امپورٹنٹ ہے کہ اس میں کہا جا رہا ہے کہ نواز شریف صاحب بھی واپس آئیں گے. پوری صورتحال، سیاسی منظرنامہ کہاں پہ جاتا آپ کو نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں یہ کیسز اپنی جگہ پہ، لیکن اس وقت جو پاکستان پیپلز پارٹی کی پریورٹی ہے وہ آن ٹائم الیکشن ہے. جس طرح سے آرٹیکل 224 کانسٹیٹیوشن کا کہتا ہے کہ 90 ڈیز کے اندر الیکشنز ہونے چاہیے، اور الیکشن ہی ان تمام معاملات کا حل ہے کہ ڈیموکریسی جو ہے اس کی کنٹینیوشن ہونی چاہیے اور کسی صورت ڈیلے نہیں ہونا چاہیے. اور جس بھی قسم کے ایکسکیوزز دیے جا رہے ہیں ان ایکسکیوزز کو ہٹا کے آج پاکستان پیپلز پارٹی کا ڈیلیگیشن ECP میں گیا، اور اس کے بعد آپ نے ان کی پریس کانفرنس بھی سنی، جس سے فوکس یہی کیا گیا کہ ڈیلیمیٹیشن کے معاملے کو دیکھتے ہوئے جو کانسٹیٹیوشنل ایک رکاوٹ تھی جب CCI کی میٹنگ ہوئی تھی، تو مراد علی شاہ صاحب نے کلیئر کر دیا کہ اس وقت کانسٹیٹیوشنل ریکوائرمنٹ کو دیکھتے ہوئے ہم نے ریلیف دیا کہ سیٹیں اتنی ہی رہیں گی اور کوئی ایسی ہنڈرنس نہیں ہوگی جو آگے ہمارے 90 ڈیز کے الیکشن میں رکاوٹ بنے. تو اس کلیئر کے کانسٹیٹیوشنل ریکوائرمنٹ ڈیلیمیٹیشن نہیں ہے، اور کانسٹیٹیوشنل ریکوائرمنٹ جو ہے وہ 90 ڈیز کے اندر الیکشن ہے، تو ہمیں اس پہ فوکس کرنا چاہیے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ قانونی معاملات اپنی جگہ، جو کیسز چل رہے ہیں ان کے فیصلے اپنی جگہ، لیکن پیپلز پارٹی یہ موقف رکھتی ہے کہ انتخابات وقت پہ ہونے چاہیے. گو کہ نون لیگ نے بھی اب یہی کہا ہے کہ وقت پہ انتخابات ہونے چاہیے.